खुदा यीशु मसीह की बरकत और जलाली नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम और साथ ही साथ गुड फ्राइडे आप सबको मुबारक हो। नहीं अगवा आखना पता भी है कि नहीं आज है। शुक्रिया। पहले तो मैं उन बच्चों को बड़ों को जिन्होंने 6 कलमात पेश किए हैं मैं उनको मुबारकबाद देता हूँ, उनकी फैमिलीज को मुबारकबाद देता हूँ। इसी तरह से अपने बच्चों को पेश करें जो पढ़े लिखे हैं ताकि वो खुदा के कलाम को पेश करें। सब ने बड़ी खूबसूरती के साथ जो खुदा ने उनको इल्म दिया, जितनी उन्होंने मेहनत की और जितनी मेहनत करेंगे उतना ही फल काटेंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जितना जो कोई बोएगा उतना ही काटेगा। सबने मेहनत की है और यकीनन उनकी मेहनत के मुताबिक हमने बरकत पाई है, तो हमने आइंदा और आगे बढ़ना है और अच्छे से प्रैक्टिस करनी है ताकि हम सबों के लिए हम सब बाइश बरकत ठहरे। ये कोई जबरदस्ती और जोर वाली बात नहीं है। खुदा ने आपको बरकत दी है, इसीलिए आपको कलमात दिए जाते हैं ताकि आप अच्छे तौर से पेश करें। आए सातवें कलमे की तरफ बढ़ते हैं। जिनके पास खुदा का मुकद्दस कलाम है वो लूका की मार्फत लिखी इंजील उसका 23 बाब और उसकी 41 आयत पढ़ेंगे, लावत सुनेंगे। फिर यीशु ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा, ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। और ये कहकर दम दे दिया। खुदा उनके पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर उसकी इलाही बरकत हो। सब कहें आमीन। ये कौन सा कलमा है? सातवां कलमा। सातवां जो कलमा है ये तहफ्फुज़ को पेश करता है। ये कलमा जो है रफाकत को पेश करता है। ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। यीशु मसीह ने अपने बाप से रफाकत हासिल की। वो अपने बाप से उसकी मुलाकात दोबारा हो गई। जो वो काम दुनिया में करने को आया था, करने के बाद अधूरा नहीं छोड़ा उसने। या सुनिएगा, इधर उधर गर्दना नहीं कमाइया, जिन्नियां कमा लिया जो कमा लिया थोड़ी देर के लिए। ये दोबारा मेल मिलाप का कलमा है। यीशु का अपने बाप से दोबारा मुलाकात का ये कलमा है कि ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंपता हूँ। ये सात का आदत जो है ये कामलियत का आदत है। किस चीज का आदत है जी? कामलियत। और कामिल सिर्फ जात खुदा है। और ये खुदा की जात के लिए या उसके बेटे के लिए हम ये अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं। बाइबल में सात आदत को बड़ी अहमियत का हामिल कहा गया है। बड़ी अहमियत दी गई है सात की आदत को। बाइबल में हमें 7 दिनों का जिक्र मिलता है। कितने दिनों का? जोर से बोले, कितने दिनों का? 7 कलीसियाओं का जिक्र मिलता है। 7 रूहों का जिक्र मिलता है। चिरागदानों का, सितारों का, मोहरों का, सिंगों का, आंखों का, फरिश्तों का, 7000 आदमियों का जिक्र मिलता है। 7 फलों का जिक्र मिलता है। 7 ताज आफतों का, सोने के प्यालों का जिक्र मिलता है। फिर पहाड़ों का, बादशाहों का। काहिन जब कुर्बानी चढ़ाते तो 7 बार उस पर खून छिड़का जाता है। यानी बाइबल में 7 का आदत जो है वो बहुत ज्यादा पाया जाता है। यीशु मसीह जब वो सलीब को उठाए हुए हैं, उनको जख्मी कर दिया गया, तो 7 मरतबा उनका खून जो है वो जमीन पर लपका। हालेलुया। यानी उसने उस सारे काम को जो करने के लिए आया था अधूरा नहीं छोड़ा, बल्कि उसने सारे काम को सर अंजाम दे दिया। और ये अल्फाज जो है ये ज़बूर 31 और उसकी 5वीं आयत से लिए गए हैं। यीशु मसीह ने जो भी काम किया, जो बाप के पास प्लान था, बाप के पास लिस्ट थी, उसके मुताबिक काम किया। हमारी लिस्टों के मुताबिक काम नहीं किया कि इंज होना चाहिए तो इंज होना चाहिए। खुदा बाप की मर्जी को उसने पूरा किया। और जब आप
زبور کی کتاب پڑھتے ہیں 31واں باب اس کی 5ویں آیت، تو اس میں لکھا ہے کہ آپ باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں۔ وہاں پر باپ کو نہیں لکھا ہے کیونکہ یہودی جو لوگ تھے یہ بچوں کی دعا تھی۔ 31واں باب جو ہے یہ بچوں کی دعا تھی۔ رات کو بچے یہ پڑھ کے سوتے تھے کہ شاید صبح کا دن جو ہے وہ نصیب نہ ہو۔ سمجھ آ رہی بات کی؟ نہیں آ رہی؟ جب سنو گے نہیں تو سمجھ کی ہوگی۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ یہ دعا بچوں کی دعا ہے جیڑی یہ تھے پڑھتے نے بیٹھے اب انتے پڑھتے نے بچے تھے۔ یہ دعا جو ہے یہ بچوں کی دعا تھی کہ وہ رات کو دعا کرتے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ صبح کا دن ہی نہ ملے، تو اس سے پہلے یہودی بچے جو تھے وہ اپنی روح کس کے ہاتھ میں سونپتے تھے؟ خدا کے ہاتھ میں۔ لیکن یسوع مسیح نے صرف ایک لفظ کا اضافہ کیا جو 31ویں باب میں اس نے باپ کا لفظ استعمال کیا، کیونکہ اس نے یہ بتایا کہ میرا اور خدا کا رشتہ کیا ہے۔ باپ جو اس نے کہا ہے اس نے ایسے نہیں کہہ دیا، اس میں بھید ہے۔ دنیا جانے کہ وہ اس کا باپ ہے، لوگ جو نہیں مانتے وہ اس کو جانتے کہ آسمان کا جو خدا ہے، جو شبوں کا خدا ہے، وہ یسوع مسیح کا باپ ہے اور یسوع مسیح اس کا بیٹا ہے۔ یہ باپ کا جو ذکر ہے وہ ایسے ہی نہیں کر دیا گیا، بلکہ یہ بڑی خاص بات ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ مجھے اپنی روح دینے کا بھی اختیار ہے اور اس کو واپس بولو روح دینے کا بھی اختیار ہے اور پھر روح لینے کا بھی اختیار ہے۔ ہاللیلویا، زور سے کہیں گے ہاللیلویا۔ اس کو روح لینے کا بھی اختیار ہے، وہ اپنی مرضی سے اپنی روح دیتا بھی ہے اور اپنی مرضی سے اپنے باپ سے روح لے سکتا ہے، کیونکہ روح کا تعلق انسان کے ساتھ نہیں ہے۔ روح جو ہے وہ خدا باپ کے پاس جاتی ہے، روح کو زندہ کرنے والا خدا ہے، اس لیے روح جو ہے وہ باپ تک پہنچتی ہے۔ اور یہ اسی طرح سے ہے کہ میں جیسے اپنا پین آپ کو دیتا ہوں، اور جب میں اپنا پین آپ کو دیتا ہوں تو وہ پین کس کا ہے؟ بولو مل مارنے چکر جڑا بولتے نہیں نا پے مل تو نہیں مارنا، میں تمہیں دین نہیں دیا، صرف سمجھا رہا ہوں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میرے پاس اگر میں آپ کو پین دیتا ہوں تو پھر مجھے اختیار بھی ہے کہ میں آپ سے پین واپس لے سکتا ہوں۔ یہ اسی طرح سے ہے کہ یسوع مسیح نے اپنی روح اپنے باپ کو دے دی اور پھر اس کو واپس لینے کا بھی اس کو اختیار ہے، اور کلام میں لکھا ہے کہ تیسرے دن وہ مردوں میں سے جی اٹھا۔ ہاللیلویا، اس میں اس کی روح جو ہے واپس آ گئی، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ میں تیسرے دن مردوں میں سے سب وعدے میرے خداوند کے سچے ہیں، ہمارے جھوٹے ہیں۔ سب وعدے ہمارے خداوند کے کیسے ہیں؟ سچے ہیں، تو ہم اس کو ماننے والے ہیں، ہمارے وعدے بھی سچے ہونے چاہیے۔ اور یہ بالکل اسی طرح سے ہے جو یسوع مسیح نے الفاظ کہے کہ جیسے کوئی بچہ کھیل کھیل کر بھاگ بھاگ کر تھک جاتا ہے اور تھکنے کے بعد کہاں جاتا ہے؟ ماں کی ایک بندے دی منو گالی یاد آ گئی، وہ روح پرواری گئی، روح واپس آ گئی، تے جب روح واپس آئی تو بجائے دے کہ شکر گزاری کرنا وہ سورے ال پائے مر گیا سی، تے روح واپس آ گئی تے جانا ہے کہ خدا دی شکر گزاری کرنا، وہ بچ کے سورے ال پڑ گیا۔ اب بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ بالکل اسی طرح سے ہے کہ یسوع مسیح ایک چھوٹے بچے کی طرح جس نے اپنا سارے کام کو سر انجام دے دیا اور پھر باپ کی گود میں چلا گیا، اس نے سارے کاموں کو سر انجام دیا ہے۔ تو میں خدا کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ٹائم اور بھی لیا جا سکتا ہے لیکن تھوڑی سی باتیں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ وہ کون سی باتیں شیئر کی ہیں کہ اب باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں، اس نے اپنی روح اپنے باپ کے ہاتھ میں سونپے۔ ہم نے بھی اچھی چیزیں جو ہیں وہ اپنے باپ کے ہاتھ میں سونپنی ہے۔ ہم بری چیزیں خدا کے پاس لاتے ہیں اور اچھی چیزیں اپنے گھروں میں رکھتے ہیں۔ کیا کرنا چاہیے؟ آپ کو ہابل اور قائن کے بارے میں پتا ہے۔ قائن نے کیا کیا؟ بری چیزیں پیش کر رہا ہے۔ ہابل نے کیا کیا؟ اچھی چیزیں پیش کی، اس کا وہ خود بھی قبول ہوا اور اس کا ہدیہ بھی قبول ہوا۔
कायन खुद भी कबूल नहीं हुआ है और उसका हदिया भी कबूल नहीं हुआ है, क्योंकि हम दिल के साथ हदिया नहीं लाते। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि एक औरत थी जो बेवा थी, उसने यीशु मसीह देख रहा है कि लोग जो है वो बड़े पैसे पेश कर रहे हैं और बाकी उसमें से जेब में वापस डाल रहे हैं, लेकिन बेवा ने क्या किया कि दो दबड़ियां उसके पास थी, उसने दो दबड़ियां जो है जो कुछ उसके पास था उसने डाल दिया। जब डाल दिया तो यीशु मसीह ने कहा कि तुम्हारी दानियत में इन सबों में से सबसे ज्यादा किसने हदिया डाला है? तो दसिया होना जी चौधरी साहब ने, साढ़े अर्गे होते तो उन्हें कहना चौधरी साहब ने मौका दिता है, लेकिन यीशु मसीह ने क्या कहा कि सबसे ज्यादा हदिया किसने डाला है? उस बेवा ने डाला है, क्योंकि उसका दिल उस हदिये के साथ शामिल है, उसने अपने पास कुछ रखा ही नहीं है। इसलिए हमने वो चीजें खुदा को पेश करनी है जो अच्छी है, जो सबसे अच्छी है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि ये काने लूले जो जानवर है, तुम अपने जो अख्तियार वाले हैं, जो हाकिम है, उनको पेश करो, क्या वो इनको कबूल करेंगे? नहीं, तुम खुदा को पेश कर देते हो। जो बुरी चीजें हैं वो खुदा के हजूर में ले आते हो और अच्छी चीजें अपने घर में रखते हो। इसलिए कलाम सिखाता है कि "ऐ बाप, मैं अपनी रूह तेरे हाथों में सौंप दो"। अपने हाथ बाप के हाथों में अच्छी चीजों को सौंपा करें ताकि वो आपको बरकत दे। ये अपनी आंखों को बंद करें और दुआ करें।